बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ारि रुहमाउ बैनहुम सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। वाजिबुल एहतराम नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, माह ज़िलहज जो है, इसमें खुलफ़ाए राशिदीन में से दो खलीफा ऐसे हैं जिन पर हमला किया गया और उनको शहीद किया गया। एक सय्यदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और एक सय्यदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। मुनाफिकीन और कुफ्फार जब भी साजिश फैलाते हैं तो उसमें एक सबसे अहम मामला अदम एतमाद पैदा करना होता है। इल्जाम तराशी, बुहतान तराशी और बगैर दलील और सबूत के चीजों को फैलाना। सय्यदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से भी ऐसा ही हुआ। सय्यदना उमर बिन खत्ताब पे हमला करने वाला अबू लुलु मजूसी था, आग का पुजारी था, लेकिन सय्यदना उस्मान पर जो हमला आवर थे, या सय्यदना अली पे जिन्होंने हमला किया, या सय्यदना हसन और हुसैन पे जिन्होंने हमला किया, वो सब ये कहते थे कि हम तो कलमा पढ़ते हैं, हम तो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले हैं, हम माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह, हम आप लोगों से बेहतर हैं। वो उस्मान जो ज़ुन्नूरैन कहलाते हैं, अहले सुन्नत वल जमात के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेटियां आपके निकाह में हैं, उन पर अक़रबा परवरी का इल्जाम लगाकर उनके घर का घेराव किया गया और उनको शहीद कर दिया गया। यहां सय्यदना उमर बिन खत्ताब ने चूंकि फारिस को फतह किया था, तो वहां एक साजिश तैयार हुई और एक मजूसी ने, आग के पुजारी ने, जब मुसल्ला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे खड़े थे, सय्यदना उमर बिन खत्ताब उस वक्त उन पर हमला किया और उनको शहीद कर दिया गया। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्रामों में हम इस पे बात करेंगे। गुजारिश ये है कि आज सबसे बड़ा खतरा जो है वो हमें गैरों से नहीं, अपनी नालायकियों से है, उस मनफी प्रोपेगेंडे से है जिसकी हम तहकीक नहीं करते हैं। कुरान कहता है, इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु अन तुसीबू कौमम बिजहालतिन फतुस्बिहू अला मा फअलतुम नादिमीन। कुरान करीम का वाज़े इरशाद है कि कोई खबर ले आए तो उसकी तहकीक करो। आज बगैर तहकीक के हम खबरें फैला देते हैं और उसके नुकसानात जब जाहिर होते हैं, फिर कोई भी वो जो नुकसान हो चुका होता है उसकी तलाफी नहीं कर पाता। एक तो मेरी गुजारिश ये है कि अफवाह साजी से और अफवाहें फैलाने से और अफवाहें सुनने से बचिए। कोई भी बात है पहले तहकीक करें। हमारा दुश्मन जो रोज़े अव्वल से इस्लाम पर हमलावर है, वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निशाना बनाता है कि आपकी ज़ौजा मोहतरमा, हमारी मां सय्यदा तय्यबा ताहिरा अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के ऊपर तोहमत लगाता है। वो खुलफाए राशिदीन के दरमियान बोझ पैदा करने की कोशिश करता है, और जब ये नहीं होता तो फिर वो खुलफाए राशिदीन पे हमलावर होता है। और आप देख लीजिए, सय्यदना उस्मान, सय्यदना अली, सय्यदना इमाम हसन, सय्यदना इमाम हुसैन, ये किन लोगों का निशाना बने।
इस वक्त पूरी उम्मत मुस्लिमा और बिलखुसूस पाकिस्तान को जो जरूरत है वो वहदत और इत्तेहाद की जरूरत है, वो इत्तिफाक की जरूरत है। हमारे मसाइल का हल सिर्फ इत्तेहाद से निकल सकता है। लिहाजा अभी से मैं अर्ज करूंगा कि जो ज़ाब्ता इखलाक पैगाम पाकिस्तान का है उस पर हम सब अमल करें। अपने मसलक को छोड़ो नहीं, दूसरे के मसलक को छेड़ो नहीं। दूसरी बात जो मैं आज अर्ज करना चाहता हूं वो कश्मीर के हवाले से है। कश्मीर 5 अगस्त को हिंदुस्तान की हुकूमत ने, नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने, जो नाजीइज्म से ज्यादा मजालिम मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों पे कर रही है, मकबूजा कश्मीर के कश्मीरियों पे कर रही है और अकलियतों पे कर रही है, उसने कश्मीर का कानूनी स्टेटस बदलने की कोशिश की और बदल दिया अपनी तरफ से। आलमी सतह पर जो कश्मीर का मौकफ है, कश्मीर का जो स्टेटस है वो एक मुतनाज़े है। उस वहां इस्तिस्वाब राय अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हक़ खुद इरादियत ये कश्मीर के लोगों का हक है। लेकिन 2 साल गुजर गए, कश्मीरी लॉकडाउन में हैं। दुनिया को अब लॉकडाउन की तफसीर की जरूरत नहीं, दुनिया जानती है कि लॉकडाउन क्या है। हमारे यहां चंद घंटों या चंद दिनों का लॉकडाउन लोगों को कबूल नहीं है, पूरी दुनिया की यह आलम है। चे जाए कि 2 साल गुजर जाएं, कश्मीरियों का टेलीफोन का राब्ता बंद, इंटरनेट का राब्ता बंद, आपस में मेल जोल बंद, और आलमी अहम खबर से आपको आगाह करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का पेशावर कोर हेडक्वार्टर्स का दौरे से मुतालिक तफसीलात से आपको आगाह करें। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कोर हेडक्वार्टर्स पेशावर में यादगार शोहदा पर हाजिरी दी और फूल चढ़ाए। वज़ीर आज़म इमरान खान को ताज़ा सिक्योरिटी सूरत हाल और सूबे में अमन अमान के इस्तेहकाम के लिए किए गए ऑपरेशन पर पेशरफ्त से मुतालिक भी ब्रीफिंग दी गई है। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का पेशावर कोर हेडक्वार्टर्स का दौरे से मुतालिक तफसीलात से आपको अपडेट करें कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने कोर हेडक्वार्टर्स पेशावर में यादगार शोहदा पर हाजिरी दी और फूल चढ़ाए। इसी मुतालिक आपको आगाह करें कि वज़ीर आज़म को ताज़ा तरीन सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई है। इसी पर तफसील जान लेते हैं। PTV न्यूज़ के नुमाइंदे नवीद अजहर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नवीद साहब, दौरे से मुतालिक तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म ने आज कोर हेडक्वार्टर पेशावर का दौरा किया है और दौरा जब उन्होंने शुरू किया तो उन्होंने शोहदा की यादगार पर फूल चढ़ाए। इसके अलावा वज़ीर आज़म को सिक्योरिटी की सूरत हाल, ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है उसके ऊपर ब्रीफिंग दी गई और उनको बताया गया कि सूबे में अमन आमा के इस्तेहकाम के लिए ऑपरेशन जो है उनके अंदर जो पेशरफ्त अब तक हुई है और पाकिस्तान सरहद पर लगाई जाने वाली बाढ़ जो है उसके ऊपर वज़ीर आज़म को तफसीलात बताई गई। वज़ीर आज़म को खैबर पख्तूनख्वा में जम किए गए जो कबायली ज़िला हैं वहाँ जो समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के मनसूबे अब तक हैं उनके ऊपर जो पेशरफ्त है उससे भी आगाह किया गया। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान अफगानिस्तान बैन अल-अक़वामी सरहद पर मुख्तलिफ मौक़ों में पैदा होने वाली सिक्योरिटी की जो सूरत हाल है उसको संभालने के हवाले से पाक फौज और सिक्योरिटी फोर्सेज के इदारों की जानिब से जो इक़दाम हैं उन पर इत्मीनान का इजहार किया और वज़ीर आज़म ने सरहदी इंतजाम के जामे मैकेनिज्म और दाखिली सलामती को यकीनी बनाने को भी सराहा। वज़ीर आज़म ने कहा कि इलाके में पायदार इस्तेहकाम और तरक्की के लिए अमन का क़याम नहायत ज़रूरी है। उन्होंने सूबे में जमशुदा कबायली ज़िला के अंदर समाजी और इक़्तिसादी मनसूबों की तकमील के लिए जो साजगार माहौल पाक फौज ने उसमें जो किरदार अदा किया उसको भी सराहा। इसके अलावा उन्होंने इंसदाद कोरोना, टिड्डी दल के खात्मे, इंसदाद पोलियो और शजरकारी मुहिम के दौरान जो सिविल इंतजामिया की फौज की जानिब से मदद की गई उसकी भी तारीफ की। जी वज़ीर आज़म इमरान खान के पेशावर कोर हेडक्वार्टर्स के दौरे से मुतालिक तफसीलन आगाह कर रहे थे नवीद अजहर, आपका बहुत शुक्रिया।
وزیر اعظم عمران خان نے پشاور کور ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا ہے۔ دورے سے متعلق جیسا کہ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے ہمارے نمائندے، وزیر اعظم عمران خان نے کور ہیڈ کوارٹرز پشاور میں یادگار شہداء پر حاضری دی اور پھول چڑھائے۔ وزیر اعظم عمران خان کو اس متعلق بریفنگ بھی دی گئی ہے۔ تازہ ترین سیکورٹی صورتحال اور صوبے میں امن و امان کے استحکام کے حوالے سے کیے گئے آپریشن سے متعلق بھی وزیر اعظم کو بریف کیا گیا ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی پاکستان ٹیلی ویژن نیوز سے فی الحال اتنا ہی۔ مظلوموں کے تحفظ کے لیے کچھ نہیں کر رہے ہیں۔ 5 اگست کو پورے پاکستان میں اور آج تمام ملک کی مساجد میں مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں اور مقبوضہ کشمیر کے کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا گیا ہے۔ ہندوستانی مظالم کی مذمت کی گئی ہے اور موجودہ حکومت کی کامیابی یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے بطور کشمیریوں کے سفیر کے اس معاملے کو دنیا کے سامنے جس طرح رکھا ہے، اس کا نتیجہ ہے کہ OIC کے انسانی حقوق کمیشن کا 12 رکنی وفد پاکستان پہنچا ہے۔ وہ اس صورتحال کو دیکھے گا اور دنیا کو اور OIC کو بتائے گا کہ کس انداز سے لائن آف کنٹرول کے اوپر کشمیری گزارا کر رہے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں، ہندوستان کی ذہنیت دیکھیں، نریندر مودی کی حکومت کی ذہنیت کو دیکھیں کہ وہ کرکٹ کشمیر میں جو کشمیر لیگ ہو رہی ہے اس کو بھی روکنے کی کوشش کی گئی، اس کے خلاف بھی سازشیں کر رہے ہیں۔ کھیل کے خلاف ایک تفریحی ایک سرگرمی کے خلاف کمنٹیٹروں سے لے کر کھلاڑیوں تک کو بلیک میل کیا جا رہا ہے۔ یہ ہے ہندوستان کا وہ مکروہ چہرہ جو دنیا کو دیکھنا چاہیے اور دنیا کو اس کے اوپر آواز بلند کرنی چاہیے۔ پاکستان کی عوام، پاکستان کے لوگ کل بھی کشمیری بھائیوں کے ساتھ تھے، آج بھی کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں اور کوئی کشمیر کا سودا نہیں کر سکتا۔ اپنے ذاتی اور سیاسی مقاصد کے لیے، اپنی مصلحتوں اور مفادات کے لیے کشمیر کا نام استعمال کرنا اور بات ہے، اور کشمیریوں کا سفیر بن کے کشمیریوں کے لیے ہر جگہ بات کرنا وہ اور بات ہے۔ اور عمران خان صاحب نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ کشمیریوں کے واقعی سفیر ہیں۔ ایک طرف OIC کے سیکرٹری جنرل نے بڑا کلیئر کٹ اور واضح موقف دیا ہے، اور دوسری طرف پاکستان میں آئے ہوئے عرب پارلیمنٹ کے جو صدر ہیں وہ ہمارے ہاں ہمارے چیئرمین سینٹ جناب صادق سنجرانی صاحب کی دعوت پہ تشریف لائے اور انہوں نے وزیر اعظم پاکستان سے ملاقات کی، پریزیڈنٹ سے ملاقات کی، وزیر خارجہ صاحب سے ملاقات کی، اور انہوں نے پاکستان کے موقف کی جو کشمیر کے مسئلے پر ہے بھرپور تائید و حمایت کا اعلان کیا۔ یہ ایک بڑی کامیابی ہے۔ جو عرب پارلیمنٹ ہے یہ 22 ممالک کے نمائندوں پہ مشتمل ہے، تقریباً 88 سے 90 اس کے ممبر ہیں ٹوٹل، ہر ملک سے 4 ممبر لیے جاتے ہیں جو بتایا گیا ہمیں۔ یہ پہلا دورہ تھا عرب پارلیمنٹ کے کسی صدر کا پاکستان کا، جو بہت کامیاب رہا۔ انہوں نے بہت شکریہ ادا کیا اور وزیر اعظم پاکستان کو عرب پارلیمنٹ سے خطاب کی دعوت دی۔ یاد رہے کہ یہ کسی بھی نان عرب کے لیے پہلی مرتبہ دعوت دی گئی ہے۔ پاکستان عالمی دنیا کے ساتھ مل کر
اسلامک فوبیا کا معاملہ ہو، توہین ناموس رسالت کا معاملہ ہو، کشمیر اور فلسطین کا معاملہ ہو، عالمی دنیا کو بیدار کر رہا ہے اور عالمی دنیا کے ساتھ مل کر پاکستان جو ہے وہ اس مسائل کو حل کرنا چاہتا ہے۔ ہم نے کبھی مذاکرات سے راہ فرار اختیار نہیں کیا، لیکن تمام مذاکرات کے جو رستے ہیں وہ وایا کشمیر جاتے ہیں۔ کشمیر کے بغیر کسی مسئلے پہ بات ہندوستان سے کرنا ممکن نہیں ہے۔ آپ اگر دیکھیں تو پاکستان نے اس ایک مہینے میں جو کامیابیاں حاصل کی، ان میں سعودی وزیر خارجہ امیر فیصل کا پاکستان آنا اور ہمارے وزیر خارجہ کے ساتھ کھڑے ہو کر کشمیر کے مسئلے کے اوپر پاکستان کے موقف کی مکمل تائید کرنا ہے۔ صرف میں ابھی کی بات کر رہا ہوں، لمبا نہیں جا رہا۔ OIC کے سیکرٹری جنرل نے اپنے بیان میں ہمارے موقف کی تائید کی اور کشمیریوں پر ہونے والے مظالم کے خلاف زبردست آواز بلند کی ہے۔ عرب پارلیمنٹ کے سربراہ نے پاکستان کے موقف کی تائید کی ہے اور 5 اگست کو پوری قوم نے، پوری دنیا کے اندر پاکستانیوں نے اور کشمیریوں نے مل کر آواز بلند کی ہے کہ مودی کا یہ ظلم و ستم اور یہ جبر ہم قبول نہیں کرتے اور ہم قبول نہیں کر سکتے۔ یہ وہ چیز ہے جسے ہمیں آگے بڑھانے کی ضرورت ہے، ایک منظم ایفرٹ کرنے کی ضرورت ہے، ہر طرف سے آواز آئے کہ مظلوم کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت دو، مظلوم کشمیریوں کے ساتھ انصاف کرو۔ اس کی ضرورت ہے، اس پہ آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، اس پہ محنت کرنے کی ضرورت ہے، اور انشاءاللہ وہ دن قریب ہے جب کشمیر بھی اور فلسطین بھی اس ظلم، استبداد، قتل و قتال کے دور سے باہر نکلیں گے اور اپنے حق خود ارادیت کو جو ہے وہ پالیں گے۔ بہت لوگ باتیں کرتے تھے، آپ نے آزاد کشمیر کے الیکشن میں دیکھا کہ تحریک انصاف کو ایک بڑی کامیابی ملی، اور اس بڑی کامیابی کے نتیجے میں جو وزیر اعظم وہاں لائے گئے ہیں، ہمیں امید ہے وہ ایک ایسی فیملی سے تعلق رکھتے ہیں، ایسے ایریے سے تعلق رکھتے ہیں جن کو ہندوستان کے مظالم کا بہت شدت سے نہ صرف احساس ہے بلکہ عملی طور پر پتہ ہے۔ پاکستان کی عوام، علماء، مشائخ، حکومت، فوج، سلامتی کے ادارے سب مظلوم کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اور عالمی سطح پر بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہمارے موقف کو دنیا تسلیم کر رہی ہے کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مقبوضہ کشمیر اور کشمیریوں کے حق خود ارادیت کا فیصلہ ہو۔ ناظرین، یہ وہ حقیقت ہے جس کو بیان کرنے کی ضرورت ہے۔ آخر میں 2 باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ ایک، 7 کا بعد میں ہندو برادری کے مندر میں کچھ توڑ پھوڑ کی گئی، یہ انتہائی قابل مذمت عمل ہے۔ اسلام آئین پاکستان اقلیتوں کے حقوق کا محافظ ہے۔ اگر کوئی اسلام کا نام لے کر، پاکستان کا نام لے کر اقلیتوں پر ظلم کرتا ہے، کوئی جتھا، گروہ ہو یا فرد ہو، وہ قابل قبول نہیں ہے۔ وزیر اعظم پاکستان کے حکم پر اس مندر کی جو نقصان ہوا وہ بھی ٹھیک کیا جا رہا ہے، مجرمین کے خلاف بھی کارروائی ہو چکی ہے۔ ہماری اقلیتیں مکمل آزادی اور خود مختاری اور اپنا حق رکھتی ہیں۔ اگر ہماری اقلیتوں کو کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا تو یہ کسی صورت قبول نہیں کیا جا سکتا۔